तीसरा पारा पहला रुबा का तर्जमा। ये रसूल जो हमारी तरफ से इंसानों की हदायत पर मामूर हुए, हमने इनको एक दूसरे से बढ़ चढ़कर मर्तबे अता किए। इनमें कोई ऐसा था जिससे खुदा खुद हम कलाम हुआ, किसी को इसने दूसरी हसीयतों से बुलंद दर्जे दिए, और आखिर में ईसा इब्ने मरियम को रोशन निशानियाँ अता की और रूह पाक से उसकी मदद की। अगर अल्लाह चाहता तो मुमकिन ना था कि इन रसूलों के बाद जो लोग रोशन निशानियाँ देख चुके थे वो आपस में लड़ते, मगर अल्लाह की मर्ज़ी ये न थी कि वो लोगों को जबरन इख्तलाफ से रोके। इस वजह से उन्होंने बाहम इख्तलाफ किया। फिर कोई ईमान लाया और किसी ने कुफर की राह अख्तियार की। हाँ, अल्लाह चाहता तो वो हरगिज़ ना लड़ते, मगर अल्लाह जो चाहता है करता है। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, कुछ माल हमने जो तुमको बख्शा है इसमें से खर्च करो, कबल इसके कि वो दिन आए जिसमें ना ख़रीदो फ़रोख्त होगी, ना दोस्ती काम आएगी और ना सिफारिश चलेगी। और ज़ालिम असल में वही हैं जो कुफर की रवश इख्तियार करते हैं। अल्लाह वो ज़िंदा जवेद हस्ती जो तमाम कायनात को संभाले हुए है, उसके सिवा कोई खुदा नहीं। वो ना सोता है और ना उसे ऊँग लगती है। ज़मीन और आसमानों में जो कुछ है उसी का है। कौन है जो उसकी जनाब में उसकी इजाज़त के बगैर सिफारिश कर सके? जो कुछ बंदों के सामने है इसे वो भी जानता है, और जो कुछ उनसे ओझल है इससे भी वो वाकिफ़ है। और उसकी मालूमात में से कोई चीज़ उनकी गिरफ्त अदराक में नहीं आ सकती इल्ला ये कि किसी चीज़ का इल्म वो खुद ही उनको देना चाहे। उसी की हुकूमत आसमानों और ज़मीन पर छाई हुई है, और उनकी निगहबानी इसके लिए कोई थका देने वाला काम नहीं है। बस वही एक बुज़ुर्गो बरतर ज़ात है। दीन के मामले में कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं, सही बात गलत ख्यालात से अलग छांट कर रख दी गई है। अब जो कोई तागूत का इनकार करके अल्लाह पर ईमान ले आया, उसने एक ऐसा मजबूत सहारा थाम लिया जो कभी टूटने वाला नहीं, और अल्लाह जिसका सहारा इसने लिया है सब कुछ सुनने और जानने वाला है। जो लोग ईमान लाते हैं उनका हामियों मददगार अल्लाह है, वो इनको तारीकियों से रोशनी में निकाल लाता है। और जो लोग कुफर की राह इख्तियार करते हैं उनके हामियों मददगार तागूत हैं, और वो इन्हें रोशनी से तारीकियों की तरफ खींच ले जाते हैं। ये आग में जाने वाले लोग हैं जहाँ ये हमेशा रहेंगे। क्या तुमने उस शख्स के हाल पर गौर नहीं किया जिसने इब्राहिम से झगड़ा किया था? झगड़ा इस बात पर कि इब्राहिम का रब कौन है, और इस बिना पर कि उस शख्स को अल्लाह ने हुकूमत दे रखी थी। जब इब्राहिम ने कहा कि मेरा रब वो है जिसके इख्तियार में ज़िंदगी और मौत है, तो उसने जवाब दिया, ज़िंदगी और मौत मेरे इख्तियार में है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, अच्छा, अल्लाह सूरज को मशरिक़ से निकालता है, तू ज़रा मगरब से निकाल के ला। ये सुनकर वो मुनकरे हक हैरान रह गया, मगर अल्लाह ज़ालिमों को राह रास्त नहीं दिखाया करता। या फिर मिसाल के तौर पर उस शख्स को देखो जिसका गुज़र एक ऐसी बस्ती पर हुआ जो अपनी छतों पर औंधी गिरी पड़ी थी। इसने कहा, ये आबादी जो हलाक हो चुकी है इसे अल्लाह किस तरह दोबारा ज़िंदगी बख्शेगा? इस पर अल्लाह ने उसकी रूह कब्ज़ कर ली और वो 100 बरस तक मुर्दा पड़ा रहा। फिर अल्लाह ने इसे दोबारा ज़िंदगी बख्शी और इससे पूछा, बताओ कितनी मुद्दत पड़े रहे हो? उसने कहा, एक दिन या चंद घंटे रहा होगा। फरमाया, तुम पर 100 बरस इसी हालत में गुजर चुके हैं। अब ज़रा अपने खाने और पानी को देखो कि इसमें ज़रा तो गैर नहीं आया। दूसरी तरफ ज़रा अपने गधे को भी देखो कि इसका पिंजर तक बोसीदा हो रहा है, और ये हमने इसलिए किया कि हम तुम्हें लोगों के लिए एक निशानी बना देना चाहते हैं। फिर देखो कि हड्डियों के इस पिंजर को हम किस तरह उठाकर गोश्त पोश्त इस पर चढ़ाते हैं। इसी तरह जब हकीकत उसके सामने बिल्कुल नुमायाँ होगी तो उसने कहा, मैं जानता हूँ कि अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है। और वो वाक़या भी पेश नज़र रहे जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा था कि मेरे मालिक मुझे दिखा, तू मुर्दों को कैसा ज़िंदा करता है? फरमाया, क्या तू ईमान नहीं रखता? उसने अर्ज़ किया, ईमान तो रखता हूँ, मगर दिल का इत्मीनान दरकार है। फरमाया, अच्छा, तो 4 परिंदे ले और इनको अपने से मानूस कर ले, फिर इनका एक एक टुकड़ा एक पहाड़ पर रख दे, फिर इनको पुकार, वो तेरे पास दौड़े चले आएंगे।
خوب جان لے کہ اللہ نہایت با اقتدار اور حکیم ہے۔ جو لوگ اپنے مال اللہ کی راہ میں صرف کرتے ہیں ان کے خرچ کی مثال ایسی ہے جیسے ایک دانہ بویا جائے اور اس سے 7 بالیاں نکلیں اور ہر بالی میں 100 دانے ہوں۔ اسی طرح اللہ جس کے عمل کو چاہتا ہے افزونی عطا فرماتا ہے، وہ فراخ دست بھی ہے اور علیم بھی۔ جو لوگ اپنے مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں اور خرچ کر کے پھر احسان نہیں جتاتے نہ دکھ دیتے ہیں، ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے اور ان کے لیے کسی رنج اور خوف کا موقع نہیں۔ ایک میٹھا بول اور کسی ناگوار بات پر ذرا سی چشم پوشی اس خیرات سے قدرے بہتر ہے جس کے پیچھے دکھ ہو۔ اللہ بے نیاز اور بردباری اس کی صفت ہے۔ اے ایمان والو، اپنے صدقات کو احسان جتا کر اور دکھ دے کر اس شخص کی طرح خاک میں نہ ملا دو جو اپنا مال محض لوگوں کو دکھانے کو خرچ کرتا ہے اور نہ اللہ پر ایمان رکھتا ہے نہ آخرت پر۔ اس کے خرچ کی مثال ایسی ہے جیسے ایک چٹان تھی جس پر مٹی کی تہ جمی ہوئی تھی۔ اس پر جب زور کا مینہ برسا تو ساری مٹی بہہ گئی اور صاف چٹان کی چٹان رہ گئی۔ ایسے لوگ اپنے نزدیک خیرات کر کے جو نیکی کماتے ہیں اس سے کچھ بھی ان کے ہاتھ نہیں آتا، اور کافروں کو سیدھی راہ دکھانا اللہ کا دستور نہیں، بخلاف اس کے کہ جو لوگ اپنے مال محض اللہ کی رضا جوئی کے لیے دل کے پورے ثبات اور قرار کے ساتھ خرچ کرتے ہیں، ان کے خرچ کی مثال ایسی ہے جیسے کسی سطح مرتفع پر ایک باغ ہو، اگر زور کی بارش ہو جائے تو دگنا پھل لائے، اور اگر زور کی بارش نہ بھی ہو تو ایک ہلکی پھوار ہی اس کے لیے کافی ہے۔ تم جو کچھ کرتے ہو سب اللہ کی نظر میں ہے۔ کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرتا ہے کہ اس کے پاس ایک ہرا بھرا باغ ہو، نہروں سے سراب، کھجوروں اور انگوروں اور ہر قسم کے پھلوں سے لدا ہوا، اور عین اس وقت ایک تیز بگولے کی زد میں آ کر جلس جائے جب کہ وہ خود بوڑھا ہو اور اس کے کم سن بچے ابھی کسی لائق نہ ہو؟ اسی طرح اللہ اپنی باتیں تمہارے سامنے بیان کرتا ہے، شاید کہ تم غور و فکر کرو۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، جو مال تم نے کمائے ہیں اور جو کچھ ہم نے زمین سے تمہارے لیے نکالا ہے اس میں سے بہتر حصہ اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ ایسا نہ ہو کہ اس کی راہ میں دینے کے لیے بری سے بری چیز چھانٹنے کی کوشش کرنے لگو، حالانکہ وہی چیز اگر کوئی تمہیں دے تم ہرگز اسے لینا گوارا نہ کرو گے، الا یہ کہ اس کو قبول کرنے میں تم اغماس برت جاؤ۔ تمہیں جان لینا چاہیے کہ اللہ بے نیاز اور بہترین صفات سے متصف ہے۔ شیطان تمہیں مفلسی سے ڈراتا ہے اور شرمناک طرز عمل اختیار کرنے کی ترغیب دیتا ہے، مگر اللہ تمہیں اپنی بخشش اور فضل کی امید دلاتا ہے۔ اللہ بڑا فراخ دست اور دانا ہے، جس کو چاہتا ہے حکمت عطا کرتا ہے، اور جس کو حکمت ملی اسے حقیقت میں بڑی دولت مل گئی۔ ان باتوں سے صرف وہی لوگ سبق لیتے ہیں جو دانشمند ہیں۔ تم نے جو کچھ بھی خرچ کیا ہو اور جو نظر بھی مانی ہو، اللہ کو اس کا علم ہے اور ظالموں کا کوئی مددگار نہیں۔ اگر اپنے صدقات علانیہ دو تو یہ بھی اچھا ہے، لیکن اگر چھپا کر حاجت مندوں کو دو تو یہ تمہارے حق میں زیادہ بہتر ہے۔ تمہاری بہت سی برائیاں اس طرز عمل سے محو ہو جاتی ہیں، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ کو بہرحال اس کی خبر ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کو ہدایت بخش دینے کی ذمہ داری تم پر نہیں ہے۔ اے نبی، لوگوں کو ہدایت بخش دینے کی ذمہ داری تم پر نہیں ہے۔ ہدایت تو صرف اللہ ہی جسے چاہتا ہے بخشتا ہے، اور راہ خیر میں جو مال تم لوگ خرچ کرتے ہو، یعنی اللہ کی راہ میں، راہ خیر میں جو مال تم لوگ خرچ کرتے ہو وہ تمہارے اپنے لیے بلا ہے۔ آخر تم اسی لیے تو خرچ کرتے ہو کہ اللہ کی رضا حاصل ہو۔ تم جو کچھ مال تم راہ خیر میں خرچ کرو گے اس کا پورا اجر تمہیں دیا جائے گا، اور تمہاری حق تلفی ہرگز نہ ہوگی۔ خاص طور پر مدد کے مستحق وہ تنگ دست لوگ ہیں جو اللہ کے کام میں ایسے گر گئے ہیں کہ اپنی ذاتی کسب معاش کے لیے زمین میں کوئی دوڑ دھوپ نہیں کر سکتے۔ ان کی خودداری دیکھ کر ناواقف آدمی گمان کرتا ہے کہ یہ خوشحال ہیں۔ تم ان کے چہروں سے ان کی اندرونی حالت پہچان سکتے ہو، مگر وہ ایسے لوگ نہیں ہیں کہ لوگوں کے پیچھے پڑ کر کچھ مانگیں۔ ان کی
مدد میں جو کچھ مال تم خرچ کرو گے وہ اللہ سے پوشیدہ نہ رہے گا۔